Assalamu alaikum warahmatullah. Assalatu wassalamu ala Rasulullah. This is me, Quratulain Bukhari, leadership colleague from Rehan AI Teachers Training Institute. I welcome you all to my show, The Visions and the Values. And आज मेरे साथ एक बहुत स्पेशल मेरे लिए और बहुत इम्पॉर्टेंट गेस्ट हैं जिनसे मैंने इंटरव्यू लेना है। इनका नाम हाशिर ख़ान है और हाशिर ख़ान, सबसे पहले तो मैं आपको अपने इस शो में शुक्रिया अदा करती हूँ, वेलकम करती हूँ कि आपने वेलकम करती हूँ और शुक्रिया इसलिए कि आपने टाइम निकाला अपने कीमती वक्त में से। बहुत शुक्रिया। ओके, थैंक यू मैम। कोई वेलकम। प्रॉब्लम नहीं। माय प्लेजर। हाशिर ख़ान, हम आपके बारे में जानना चाहते हैं कि आपका इंट्रोडक्शन क्या है? हाशिर ख़ान कौन हैं? ओके, मैं यहाँ स्कूल ऑनलाइन एकेडमी में फाउंडेशन लेवल का स्टूडेंट हूँ और मैं स्कूल में 7th क्लास में हूँ। ओके, दैट मीन्स कि आप रेहान स्कूल में भी एआई की ट्रेनिंग ले रहे हैं और आप स्कूलिंग भी कर रहे हैं। यस मैम। वेरी नाइस, वेरी गुड। सो दोनों को मैनेज करना आपके लिए कैसा रहता है? क्या आप इज़िली मैनेज कर लेते हैं? यस मैम, अभी तो इजीली मैनेज कर लेता हूँ। ओके, तो जैसे कि बच्चे होते हैं, अगर वो स्कूल जाते हैं तो वो कोई एक्स्ट्रा पढ़ाई नहीं कर सकते, क्योंकि जब हम रेहान स्कूल में आते हैं तो हमारे ऊपर असाइनमेंट्स की ज़िम्मेदारियाँ होती हैं, हमने असाइनमेंट्स करनी होती हैं और वो असाइनमेंट्स भी वक़्त के अंदर करके देनी होती हैं। ऑन द अदर हैंड आप स्कूलिंग भी कर रहे हैं। आई आई होप आप फिज़िकल स्कूल जाते हैं? यस मैम। ओके, स्कूलिंग आपकी फ़िज़िकल है। तो फिर दोनों तरह के स्कूल सिस्टम्स एक ऑन आपका रेहान स्कूल का सिस्टम ऑनलाइन सिस्टम है या फिर वो भी फ़िज़िकल है? ये ऑनलाइन है। ओके, गुड। तो फिर आप दोनों मैनेज कर लेते हैं। यस मैम। सो गुड, इंस्पायरिंग, बहुत इंस्पायरिंग है। आपकी एज के जितने भी बच्चे देख रहे होंगे, ये उनके लिए एक सबक है कि अगर आप करना चाहें तो आप दोनों फ़ील्ड्स को इकट्ठे लेके चल सकते हैं। सो गुड। अच्छा हाशिर ख़ान, मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, जैसे कि रेहान स्कूल में जब हम आते हैं तो हमें हमें एक लिस्ट दी जाती है कि उसमें से आप अपनी फ़ील्ड को चुन लेंगे और फिर उसको वाला या वाली के साथ अपने साथ नाम के साथ शेयर करते हैं। तो आपका कोई ऐसा नाम है जो हाशिर ख़ान के साथ आप लगाते हो? यस मैम, मेरा नाम है हाशिर ग्राफिक डिज़ाइनिंग वाला। ओके, तो आप हमारे व्यूवर्स को बताएँगे कि ग्राफ़िक डिज़ाइनिंग क्या होती है? यस मैम, ग्राफिक डिज़ाइनिंग में अच्छे अच्छे ग्राफिक्स बनाती हैं, पोस्ट करते हैं हुँ, अलग हुँ। अलग चीज़ों की। तो ओके, उससे एक्सपीरियंस भी बढ़ता है और चीज़ भी अच्छी बना सकते हैं। ओके। हाशिर ग्राफ़िक डिज़ाइनिंग वाला। मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ हाशिर कि आपको ये ख़्याल कैसे आया कि आप रेहान एआई स्कूल को जॉइन करें? या फिर किसने चाहा था कि आप एआई स्कूल को जॉइन करें? मशवरा होता है ना, समटाइम्स आपको कोई मशवरा देता है, घर में कोई बड़े होते हैं, वो आपको कहते हैं आप जॉइन करें। तो ये किसका ख़्याल था? बहुत अच्छा ख़्याल था, लेकिन किसका था? ओके, ये मेरी अम्मी की ख्वाहिश थी कि मैं रेहान स्कूल में जाऊं। मुझे भी एआई पसंद था, तो जब ये F8 में इनकी ब्रांच ओपन हुई थी तो ये मैंने तब ज्वाइन किया था। ओके, दैट्स गुड, माशाल्लाह। आप अम्मी के फर्माबरदार बेटे हैं। अम्मी ने कहा और आपने कर लिया, माशाल्लाह, ग्रेट। ऐसे ही सब बच्चों को अपनी अम्मी की और फ़ादर की बात माननी चाहिए, अपने फ़ायदे के लिए, अपना ही फ़ायदा है। हाशिर, आप पढ़ाई के अलावा आपके क्या शौक हैं?
मुझे हाशिर, हम आपको सुन नहीं पा रहे। हाशिर, हम आपको सुन नहीं पा रहे। यस मैम, मेरी हॉबीज़ में क्रिकेट है। मुझे एआई और इसके बाद क्रिकेट अच्छी लगती है। क्रिकेट खेलते हैं आप, उसके लिए भी वक़्त निकल आता है? यस मैम। तो माशाल्लाह, क्रिकेट कहाँ खेलते हैं आप जाकर? कोई ग्राउंड्स हैं आपके आस-पास या फिर अपनी गली में खेलते हैं? यस मैम, ग्राउंड है हमारे घर के थोड़े करीब है। ग्रेट। हाशिर, आपको दोस्त बनाना पसंद है या आप अकेला रहना पसंद करते हैं? मैम, मुझे दोस्त बनाना पसंद है। अच्छा, कितने दोस्त हैं आपके? मैम, बहुत हैं। बहुत हैं। अच्छा, यस मैम। जो आपके टीम मेंबर्स हैं, उनको आप दोस्त कह रहे हैं ये जो या जो आपके साथ क्रिकेट खेलते हैं, उनको आप दोस्त कह रहे हैं? या स्कूल फेलोज़ हैं, उनको आप दोस्त कह रहे हैं? मैम, ज़्यादातर तो टीम मेंबर्स ही हैं, क्योंकि मैं स्कूल ऐसे आता नहीं हूँ, ऑनलाइन ही होता है। अच्छा, स्कूल स्कूल भी ऑनलाइन है? यस मैम। नो मैम, एआई वाला। एआई वाला स्कूल ऑनलाइन है। तो यस। आपके कुछ ऐसे फ्रेंड्स होते हैं जो आपके घर भी आते-जाते हैं, आपकी फैमिली तक आपकी फैमिलीज़ जुड़ी हुई होती हैं। लेकिन ज़्यादातर फ्रेंड्स ऐसे होते हैं बस जो स्कूल तक ही रहते हैं या बस गली तक ही रहते हैं, उनका घर घर वालों से ताल्लुक नहीं होता ना। यस मैम। तो आपके कितने ऐसे फ्रेंड्स हैं जो बहुत बेस्ट फ्रेंड्स हैं, जिनको आप अपने बेस्ट फ्रेंड कह सकते हो, जो आपके घर भी आते होंगे? अ, मैम, यहाँ पे तो मेरा करीब गली में ही हमारे कज़न भी रहते हैं, जो हमारे घर भी आते हैं, और एक और दोस्त है, वो भी आता है। हाँ, मैं ये क्वेश्चन इसलिए पूछ रही हूँ हाशिर, फ्रेंड्स तो सबके होते हैं। अब जैसे कि आपकी लाइफ़ ज़रा डिफरेंट लाइफ़ है बच्चों से, आम बच्चों से ना। आम बच्चे क्या करते हैं, यस मैम। स्कूल जाते हैं, फिर वापस आते हैं, फिर ट्यूशन सेंटर चले जाते हैं, फिर क़ारी साहब के पास चले जाते हैं। ये आम रूटीन है पाकिस्तान के अंदर। लेकिन आपकी रूटीन बहुत डिफरेंट है। तो आपके जो फ्रेंड्स हैं, वो इस पे हैरत नहीं करते कि आप हमारी तरह आपकी रूटीन नहीं है, या वो आपसे पूछते हैं इस बारे में कि क्या करते हो, क्या पढ़ते हो? यस मैम, पूछते हैं, लेकिन बस टाइम निकल जाता है। अच्छा, तो उनमें से किसी को अच्छा लगता है कि मैं भी हाशिर की तरह एआई स्कूल में जाऊँ और ऑनलाइन एआई पढ़ूँ? यस मैम, मेरे दोस्त हैं, वो भी कह रहे हैं कि हम भी जाएंगे ऐसे। ग्रेट। तो मैं यही आपको इसी पॉइंट पे लाना चाह रही थी कि उनको भी लेकर आएँ, ताकि उनकी भी लाइफ़ बेहतर हो जाए। यस वरना क्या मैम। होता है कि बच्चे इधर-उधर गलियों में और खेल-कूद में ही अपना ये टाइम बर्बाद कर देते हैं। तो उनके लिए हाशिर खान एक बहुत अच्छी एग्ज़ाम्पल है ना, कि देखिए आप कर रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं। यस मैम। तो आप अपने फ्रेंड्स को आप अपने फ्रेंड्स को क्या कहना चाहेंगे रेहान स्कूल के बारे में, अगर आपको उनको समझाना पड़े? अ, वैसे तो एआई स्कूल्स बहुत ज़्यादा हैं, बहुत से लोग एआई सिखा रहे हैं, लेकिन रेहान स्कूल के बारे में अगर आप किसी अपने स्टूडेंट को राज़ी करना चाहते हैं, तो आप उसको कैसे समझाएँगे? क्या कहेंगे कि आ जाओ, अच्छा स्कूल है, या क्या समझाएँगे? मैम, इसके तो बहुत सारे प्लस पॉइंट हैं, क्योंकि इसमें एआई भी है, आईटी भी है, और ग्राफिक डिज़ाइनिंग, कोडिंग,
اور یہ آن لائن بھی ہے، یہ اچھی بات ہے کیونکہ یہاں پہ کوئی آن لائن اکیڈمی بہت کم ہے، اور ہوں، فزیکل بھی ابھی اتنی نہیں ہے۔ ہوں۔ آپ کس میں سٹی سے ہیں شر؟ میں ابھی اسلام آباد سے ہوں اور میرا گاؤں پشاور ہے۔ اچھا، ماشاء اللہ، آپ اسلام آباد میں رہتے ہیں، تو بہت بہترین، ماشاء اللہ، بہت بہترین۔ تو آپ کو دونوں شہروں میں کیا فرق لگتا ہے، پشاور اور اسلام آباد میں؟ میم زیادہ نہیں ہے، بس وہاں پہ اسکولنگ سسٹم نہیں اچھے اتنے۔ اچھا، یس۔ اچھا، تو آپ اسلام آباد کو کیسا سمجھتے ہو؟ یہاں پہ کیسا آپ کو لگا؟ یہ شہر کیسا لگا آپ کو؟ میم مجھے تو یہ زیادہ اچھے لگتے ہیں کیونکہ میں بچپن سے ہی اسلام آباد میں ہوں۔ گریٹ! اسلام آباد کی کون سی چیز بہت اچھی لگتی ہے آپ کو؟ کون سی بات بہت پسند ہے؟ میم یہاں کی روڈز بھی صاف ہیں، ہوں، کھلی بھی ہے، اچھی جگہ ہے میم۔ جگہ اچھی ہیں۔ اس کے علاوہ اور کیا چیز جو کہ آپ کو بہت اچھی لگتی ہے اسلام آباد میں؟ میم اس کے ویوز زیادہ اچھے لگتے ہیں۔ گریٹ! تو آپ کہاں گھومنے جاتے ہیں؟ کبھی آپ کا آؤٹنگ کا دل کرتا ہے؟ جیسے آج ویکنڈ ہے، ہو سکتا ہے آج آپ کا کہیں جانے کا دل کرے، تو سب سے زیادہ اچھی جگہ کون سی لگتی ہے کہ کہاں جانا ہے میں نے بس؟ میم ویسے تو آؤٹنگ تو فیملی کے ساتھ ہی کرتے ہیں، لیکن کرکٹ زیادہ اچھی لگتی ہے۔ اوکے، کرکٹ کے لیے آپ باہر جاتے ہیں؟ یس اور میم۔ اگر فیملی کے ساتھ باہر جانا ہو تو اسلام آباد میں بہت اچھی جگہ ہیں جو کہ آپ کے انٹرسٹ کی جگہ ہو سکتی ہیں، تو آپ کو کون سی جگہ بہت اچھی لگتی ہے جہاں بار بار جانا چاہیں گے؟ میم مونال ہے اور پارک۔ پارکس ہیں؟ گریٹ! یس میم۔ گریٹ! اچھا، آپ مجھے یہ بتائیں، حاشر خان، آپ نے ریحان اے آئی اسکول کو کب جوائن کیا تھا؟ میم 3 منتھس ہو گئے ہیں میں نے جوائن کیا تھا۔ گریٹ! ماشاء اللہ، ابھی آپ فاؤنڈیشن لیول پہ ہیں؟ یس میم۔ اوکے، گڈ۔ فاؤنڈیشن لیول پہ آپ نے ابھی تک کیا کیا سیکھا ہے؟ میم فاؤنڈیشن لیول میں تو میں نے زیادہ ساری چیزیں ہی سیکھ لی ہیں کیونکہ میرے لاسٹ ڈیز ہیں۔ گریٹ! تو آپ ہمارے سننے والوں کو بتائیں کہ صرف ایک فاؤنڈیشن لیول کے اندر ریحان اسکول میں کتنے زیادہ ڈفرینٹ ٹاپکس ڈسکس کیے جاتے ہیں اور کتنی چیزیں سکھائی جاتی ہیں تاکہ انہیں بھی انسپریشن ملے آپ سے، موٹیویشن ملے آپ سے؟ یس میم، اس میں اسٹوری پوسٹ ہوتی ہے، کینوا پوسٹ اور سانگ ہوتا ہے، اور کوڈنگ اور ٹیڈ ایکس ریویو اور کو پائلٹ اے آئی، جس میں انگلش بھی سکھائی جاتی ہے کو پائلٹ کے ذریعے۔ اوکے، تو اگر کوئی بچہ آپ سے کو پائلٹ کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے کہ یہ کیا ہے اور یہ کیا کرتا ہے اور اس میں آپ کیا بنانا سیکھتے ہیں، یہ کیا کرنا سیکھتے ہیں، تو آپ اس پلیٹ فارم پہ سب کو گائیڈ کریں۔ یس میم، کو پائلٹ کے ساتھ ہم انگلش میں بات کرتے ہیں جس سے کانفیڈینس لیول بڑھتا ہے اور ہماری انگلش اسپیکن اچھی ہوتی ہے۔ اوکے، تو آپ کو پائلٹ کو کنیکٹ کرتے ہیں تو اس کو کیا کہتے ہیں، کیا کمانڈ دیتے ہیں؟ یس میم، میں ان سے سمپل سے آنسرس کرتا ہوں کسی بھی ٹاپک کے بارے میں، تو اسی آنسر سے 15 یا 20 منٹس اس سے بات کرتا ہوں۔ اوکے، گریٹ! تو آپ نے اپنے کتنے ٹاسک مکمل کر لیے ہیں؟ میں نے 160 پیجز کمپلیٹ کر لی ہیں۔ گریٹ! ماشاء اللہ۔ آپ کو سب سے اچھا سبجیکٹ کیا لگا؟ کیونکہ ریحان اسکول میں، ریحان اے آئی ٹریننگ انسٹیٹیوٹ میں کوڈنگ بھی ہے، اس میں کینوا پوسٹ ہیں، اسٹوری پوسٹ ہیں، چیٹ جی پی ٹی کے ساتھ بات کرنی ہے، اور کوڈنگ وغیرہ سب کچھ ہے، ڈیزائننگ ہے، کانفیڈنس بلڈنگ ہے، تو ان سب میں سے آپ کو بہترین آپ کو کون سا سبجیکٹ لگا؟ مجھے اس میں سے کینوا پوسٹ
कैनवा पोस्ट आपको सबसे अच्छी लगी? यस मैम। ओके, आपने सॉन्ग क्रिएशंस किए हैं? यस मैम। ओके, तो आपने कितने सॉन्ग्स बना लिए हैं अभी तक? 160। 160 सॉन्ग्स बनाए हैं आपने? नो, 160 डेज में सॉन्ग्स कितने तकरीबन। होते हैं आपके? तकरीबन 20, 30 यस इतने तो मैम। होते होंगे। हुँ। 23 शायद। 23 सॉन्ग्स हैं। तो इन तमाम यस। सॉन्ग्स की जो वीडियो है, जो कैनवा पे जाके बनती है, आपने कंप्लीट कर ली? यस मैम। ओके, गुड। ठीक है। कोडिंग का एक सब्जेक्ट जो कि रेहान स्कूल में करवाया जाता है, और कोडिंग का नाम सुन के तो लोग परेशान हो जाते हैं कि इसमें कोई ऐप बनानी है, तो हम कैसे ऐप बनाएँगे? तो आप उनका डर कैसे दूर करेंगे, जो ये समझते मैम, हैं ना? मुझे भी लगता था कि बहुत मुश्किल होगी कोडिंग सीखना और एआई, लेकिन जब सीखना चाहे तो बंदा आसानी से सीख सकता है, क्योंकि इजी ऐप्स हैं, ऐप्स के ज़रिए हो जाता है। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल ईज़ी है वाक़ई। सुनने में तो बहुत मुश्किल है कि अब हमने कोडिंग करनी है और इसमें हमने ऐप बनानी है। तो आपकी सबसे फ़ेवरेट ऐप कौन-सी बनी थी जब आपने बनाई थी कोडिंग के ज़रिए से? मैम, मैंने बीएमआई कैलकुलेटर थोड़े दिनों पहले बनाया था, मुझे अच्छा, वही अच्छी लगी थी। अच्छा, आपका बेस्ट कोडिंग का जॉब कैलकुलेटर डिज़ाइनिंग है। यस मैम। ग्रेट, ग्रेट, सो गुड। इंशाल्लाह मैं आपका प्रोफ़ाइल विज़िट करूँगी, देखूँगी, आपका काम भी देखूँगी, आप मेरा भी देखिएगा। और मैं भी रेहान हाई स्कूल से हूँ, लेवल 1 से यस हूँ, मैम। तो यस आप मैम, भी इंशाल्लाह। देखिएगा इंशाल्लाह। तो हमारा इंटरव्यू ख़त्म होने के करीब है। आप हाशिर ये बताएँ कि जब भी आपको कोई मुश्किल पेश आती है, हर इंसान की ज़िंदगी में कभी-कभी मुश्किल आ जाती है ना? जैसे कि अम, 2 काम इकट्ठे हो गए, दोनों असाइनमेंट्स इकट्ठी हो गईं और काम ज़्यादा लग रहा है, टाइम कम लग रहा है। कोई भी मुश्किल ज़िंदगी में पेश आती है, तो आप उसको कैसे हैंडल करते हैं? मैम, बस हैंडल हो जाता है, अल्लाह से दुआ करता हूँ। अच्छा, आप अल्लाह से दुआ करते हैं। यस क्या मैम। दुआ करते हैं? कि अल्लाह मेरी इस मुश्किल को आसान फरमाए। माशाअल्लाह, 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 ग्रेट। और फिर आप क्या करते हैं उसके साथ? मैं उस हेल्प काम करने को की फिर कोशिश से करता हूँ, करने की कोशिश करता हूँ ताकि वो हो जाए। ओके, और किसी से हेल्प भी लेने की कोशिश करते हैं या मशवरा वग़ैरह? यस मैम, मेरी मम्मा मेरी हेल्प करती हैं। अच्छा, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। अ, मम्मा की बात को गौर से सुनना और उसके ऊपर अमल करना कितना ज़रूरी है? आपको जो सुनने वाले आपके एज फेलोज़ हैं, यकीनन इस इंटरव्यू को सुनेंगे, आप उनको क्या मैसेज देंगे कि मम्मा की जो बात है, उसको कितनी अहमियत देनी चाहिए, कितनी इम्पोर्टेंस देनी चाहिए? हम बहुत इम्पोर्टेंस देनी चाहिए, हमें वो की हर एक बात सुननी चाहिए, क्या वजह है इसकी? क्योंकि जो जिसकी अम्मी अपने बेटे से खुश नहीं होती, अल्लाह भी उससे खुश नहीं होता। ग्रेट, माशाअल्लाह, ये बात तो हकीकत पर मबनी है। और कभी ऐसा आपने फ़ील किया है कि अगर मैं अम्मा की बात नहीं मानूँगा तो मुझे नुकसान ही होगा? कभी आपने ये महसूस किया है? यस मैम। अच्छा, फॉर एग्ज़ाम्पल आप बताना चाहेंगे कि क्या नुकसान हो सकता है अगर मम्मा की बात ना मानी तो? मैम, जैसे कि मैं बहुत कम जब मम्मा की बात नहीं मानता, तो मेरे साथ वही होता है जो मुझे मम्मा ने बताए होते हैं। कि भई ये नहीं करोगे तो फिर ये नुकसान हो जाएगा, ऐसे। यस मैम। तो वो हो जाता है। यस। ओके, माशाल्लाह आपको ये भी पता है कि ये अल्लाह ताला का हुक्म है, मम्मा की बात माननी है। और दूसरा आपको ये भी पता है कि मम्मा हमारे फ़ायदे की बात करती हैं, हमसे ज़्यादा जानती हैं ना। तो ये बात यस। आपने सीख ली है, इसी उम्र में सीख ली है, माशाल्लाह, माशाल्लाह। तो आप क्या पैगाम देंगे अपने फ्रेंड्स को इस बारे में? कि अपनी अम्मी-अब्बू की बात
کو ماننا چاہیے، کبھی ان سے بدتمیزی نہیں کرنی چاہیے اور اونچی آواز میں بات نہیں کرنی چاہیے۔ ماشاء اللہ، واقعی اگر ہم یہ بات سیکھ لیں گے تو نہ صرف اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوتے ہیں بلکہ ہماری دنیا بھی سنور جاتی ہے، اچھی ہو جاتی ہے اور محفوظ ہو جاتی ہے۔ اور آپ نے یہ خوبصورت پیغام دیا، اور واقعی اس دنیا میں حقیقت آپ کو بتاؤں حاشر، کہ یس اگر دنیا میں کوئی واقعی ہمارا ویل وشر ہے، اچھا چاہتا ہے، تو وہ ہمارے پیرنٹس ہی ہیں۔ تو یس آپ نے اس عمر میں یہ بات سیکھ لی، بہترین بات۔ اور آپ نے مجھے ایک اور بات بہت اچھی لگی کہ آپ نے بتایا کہ جب بھی آپ کو مشکل پیش آتی ہے آپ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ میری مشکل آسان فرما دے۔ میں جاننا چاہوں گی حاشر، یہ بات آپ نے کہاں سے سیکھی ہے؟ یہ تو بہت پیاری بات ہے، کہاں سے سیکھ لی؟ میم ماما نے ہی سکھایا ہے۔ ماشاء اللہ، آپ کی ماما کو میرا سلام ہے کہ جنہوں نے اتنی اچھی تربیت آپ کی کی، اور آپ کو بھی سلام ہے کہ آپ نے اس تربیت کو قبول بھی کیا، ورنہ ماما تو کہتی رہتی ہیں اور بچے اگر نہ سنیں نہ مانیں تو پھر ماما کیا کر سکتی ہیں؟ تو آپ بہت لکی ہیں، آپ پر اللہ تعالیٰ کی بہت رحمت ہے کہ ماشاء اللہ آپ سیکھنے والے بچے ہیں، آپ سمجھنے والے بچے ہیں، آپ کامیاب ہیں، اور انشاءاللہ آگے مزید آپ کامیاب ہوں گے۔ حاشر، میں آپ کا بہت شکریہ یس ادا کرتی میم۔ ہوں کہ آپ نے مشکل تھا کہ آج انٹرنیٹ بھی کام نہیں کر رہا تھا، بار بار آپ ڈسکنیکٹ ہو رہے تھے، لیکن آپ نے ہمت نہیں ہاری۔ تو یہ اتنے اسٹرانگ کیسے ہیں آپ؟ ماشاءاللہ ہمت نہیں ہارتے۔ یس میم، کیونکہ میم مجھے خود اس چیز میں شوق ہے تو دل کرتا ہے کام کرنے کا۔ اور آپ گھبراتے نہیں ہیں۔ یس میم۔ گریٹ، انشاءاللہ آپ بہت آگے جائیں گے اور بہت سے لوگوں کو آپ علم سکھائیں گے، مجھے بہت امید ہے آپ سے۔ یس میم انشاءاللہ۔ انشاءاللہ ایسے ہی آپ پڑھتے رہو، اور ایسے ہی آپ چمکتے رہو، اور دوسروں کو بھی آگے لے کر آتے رہو۔ اور میں آپ کو ایک بات کہوں گی کہ آپ کے جتنے بھی دوست ہیں ان کو بھی اچھی ڈائریکشن پہ لگا دیں، کیونکہ اگر وہ صرف پڑھائی کر کے باقی ٹائم ضائع کریں گے اسکول سے آ کر، تو وہ پھر ہو سکتا ہے برے لوگوں کے ہاتھوں میں چلے جائیں اور ان کی زندگی بگڑ جائے۔ آپ کوشش کریں تھوڑا تھوڑا کہہ کر ان کو بھی اس طرف لے کر آئیں، تاکہ وہ انگیج ہو جائیں اور بس ان کا ٹائم جو ہے نا وہ ضائع ہونے سے بچ جائے۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ یس میم، میں بتاتا ہوں اپنے بہت سے دوستوں کو کہ وہ بھی جوائن کریں، اچھا ہوں ہوتا ہے فیوچر کے ہوں۔ لیے بھی۔ ہاں، کیونکہ جب ہم کسی ایک بندے کی بھی زندگی کو بچا لیں گے نا ضائع ہونے سے، بس وہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے کافی ہوگا کہ بھئی آپ نے چلو میرے ایک بندے کو ضائع ہونے سے بچا لیا۔ تو آپ کو یس تو میم۔ پتہ ہے کہ باہر کا ماحول کیا ہے، تو باہر کے ماحول میں جو بچے چلے جاتے ہیں پھر وہ اپنا سارا فیوچر برباد کر دیتے ہیں۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے انشاءاللہ جتنا بھی آپ سے ہو سکے، اور انشاءاللہ بھی تو بہت لمبا سفر ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے بڑوں کو سلامت رکھیں جو آپ کو صحیح گائیڈنس دے رہے ہیں، اور آپ کو سلامت رکھیں کہ آپ ان کی گائیڈنس قبول کر رہے ہیں اور اس کے مطابق چل رہے ہیں۔ تو آپ ایسے ہی چلتے رہو، انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ کبھی بھی گرنے نہیں دیں گے۔ اور کبھی کوئی ایسا ٹائم آ جاتا ہے کہ انسان سم ٹائمز کوئی کام نہیں ہو پاتا یا فیلئر، تو اس میں بھی اللہ کی مدد آ جاتی ہے، کیونکہ آپ اچھے انسان ہیں، تو اچھے انسان بڑوں کی ادب کرنے والے ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں، چاہے کبھی زندگی میں کوئی کمی آ جائے یا کوئی فیلئر آ جائے۔ کیا خیال ہے؟ یس میم، ایسا ہی ہوتا ہے بالکل۔ ہوں، تو فیلئر سے گھبراتے تو نہیں ہو نو میم۔ کہ میں فیل ہو گیا، اوہو یہ کام میں کر رہا تھا یہ تو ہوا ہی نہیں، یا بجلی لائٹ چلی گئی، یا میرا تو اتنا بڑا پروجیکٹ تھا وہ تو اڑ گیا، ڈیلیٹ ہو گیا، تو گھبراتے تو نہیں ہو؟ نو میم، زیادہ تر ایسا ہی ہو جاتا ہے کہ لائٹ چلی جاتی ہے اور ہوں، میرا کام رہ جاتے ہے، تو ایسے ہی زیادہ سب کے تر ساتھ۔ میرا ہاں، کو پائلٹ رہ جاتا ہے، تو پھر ہوں، سے اس کو ریسٹارٹ کر لیتا ہوں۔ گریٹ۔ اس میسج کے ساتھ ہم آج کی پوڈ کاسٹ ختم کریں گے کہ فیلئر اصل میں فیلئر نہیں ہے بلکہ ہماری پریکٹس ہوتی ہے، بار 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 کرنے کے لیے ہمیں موقع ملتا ہے۔ تو فیلئر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کا سب کچھ ختم ہو گیا، بلکہ فیلئر کا مطلب کیا ہے؟ گر گئے ہو تو اٹھ جاؤ، دوبارہ کھڑے ہو جاؤ۔
کام رک گیا ہے تو دوبارہ سے شروع کرو، اور اس میں مضبوط اعصاب کی ضرورت ہوتی ہے، یعنی آپ کے اندر مضبوطی ہونی چاہیے، اور وہ ہے آپ کے اندر۔ تو بہت خوشی ہوئی حاشر، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے وقت دیا۔ یس میم، تھینک یو۔ Thank you so much. Thank you. This is it. It was me, Kuraturin Bukhari, leadership والی from Rehan AI Teachers Training Institute. انشاءاللہ کسی اور ٹاپک کے ساتھ، کسی اور گیسٹ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ تعالیٰ آپ سب پر اپنی رحمت نازل فرمائے۔ اللہ حافظ۔